अस्सलाम वालेकुम डियर टीचर्स। नेशनल प्रोफेशनल स्टैंडर्ड्स फॉर टीचर्स के हवाले से हम बातचीत करें और ये तीसरा पार्ट है टीचर्स के लाइसेंसिंग के हवाले से। जो स्टैंडर्ड्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सेट किए थे 2009 में, तो उनके बारे में हम बात करें। और उनमें से जो 10 स्टैंडर्ड्स हैं टोटल, हमने पहले 3 स्टैंडर्ड्स पर अपने पार्ट 2 में बात की थी और उनकी डिटेल अच्छे से आपको बताई थी। आज हम जिक्र करेंगे स्टैंडर्ड 4। स्टैंडर्ड 4 जो है वो किस बारे में, इंस्ट्रक्शनल प्लानिंग्स एंड स्ट्रेटजीज़ के हवाले से। यानी कि टीचर ने क्लासरूम में जो जो उसकी एक्टिविटीज़ होंगी, चाहे वो इंस्ट्रक्शनल पार्ट हो या टीचिंग स्ट्रेटजी से रिलेटेड वाला पार्ट हो टीचर का, तो एज अ टीचर क्लासरूम में जो उसकी एक्टिविटीज़ हैं उनके बारे में ये है स्टैंडर्ड 4। और इसमें टीचर नो एंड अंडरस्टैंड क्या क्या, हमारे पास 4 पॉइंट्स हैं। द एम, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एजुकेशन एज वेल एज ऑफ करिकुलम फॉर स्पेसिफिक मतलब ये है कि जो सब्जेक्ट वो पढ़ाने के लिए क्लासरूम में मौजूद है, उस सब्जेक्ट के रिलेटेड गोल्स क्या हैं, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं एजुकेशन के लिहाज से, कि आप स्टूडेंट को ये सब्जेक्ट पढ़ा के किस लेवल पर देखना चाह रहे हैं और वो लेवल क्या आपकी टीचिंग से अचीव भी हो रहा है या नहीं। ये 2 वे प्रोसेस है, लेकिन चूँकि टीचर की लाइसेंसिंग है तो टीचर के एंगल से इसको मॉनिटर किया जाएगा, देखा जाएगा। और ये आपकी लाइसेंसिंग के हवाले से भी एक अहम जो पॉइंट है या स्टैंडर्ड है वो मौजूद है यहाँ पर। हाउ टू प्लान इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज बेस्ड ऑन स्टूडेंट नीड्स, डेवलपमेंट्स, प्रोग्रेस एंड प्रियर नॉलेज। यानी कि जो भी वक्त आपने अपने सब्जेक्ट को पढ़ाने के लिए क्लास में लेके आना है, उस दौरान आपने क्या क्या इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज़ बना रखी हैं कि आप स्टूडेंट्स को किस लेवल से लेकर इंफॉर्मेशन के लिहाज से, नॉलेज के लिहाज से किस लेवल तक लेकर जाएंगे, उनका प्रीवियस नॉलेज क्या है इस बारे में जो आप पढ़ाने आए हैं, और आप उनके नॉलेज को और उनके प्रोग्रेस को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं। बात वहीं आ जाएगी कि ऑब्जेक्टिव्स जो उस सेशन के हैं वो आपके अचीव हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, आप किस तरह से इन जो स्टूडेंट्स की नीड्स हैं उनको सेटिस्फाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जनरल मेथड्स ऑफ टीचिंग कौन कौन से हैं, उनके बारे में आपकी इन्फॉर्मेशन क्या है, आपको कैसे पता है कि आप कौन सा मेथड ऑफ टीचिंग किस वक्त के लिए चूज़ कर रहे हैं, तो वो किस सब्जेक्ट और किस रिलेटेड टॉपिक के लिए सूटेबल भी है या नहीं। तो जनरल मेथड्स ऑफ टीचिंग के हवाले से पूरी मेरी एक सीरीज़ है जो कि आने वाली है और बहुत डिटेल से उस पर हमने हर टीचिंग मेथड के बारे में बात करनी है। आखिरी जो पॉइंट है स्टैंडर्ड 4 के हवाले से वो है स्पेसिफिक मेथड्स ऑफ टीचिंग डिफरेंट एरियाज़ ऑफ द सब्जेक्ट। यानी कि अगर आप इंग्लिश का कोई चैप्टर पढ़ा रहे हैं तो आपके उस चैप्टर रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव्स होंगे वो तो होंगे कि आपके बच्चे ये चैप्टर पढ़ के इस लेवल तक आ जाएंगे। लेकिन स्पेशल अगर हम बात करेंगे या स्पेसिफिक नीड्स और ऑब्जेक्टिव्स की, तो वो ये होंगे कि बच्चों की 4 जो स्किल्स हैं किसी भी लैंग्वेज को सीखने के हवाले से वो कितनी हद तक एंटरटेन की गई आपके इस सेशन में या नहीं की गई। स्टैंडर्ड 5 पर हम आ जाते हैं, आपने पढ़ा लिया। अब असेसमेंट से रिलेटेड आपका जो पार्ट है, बतौर टीचर आप एक इम्तिहान लेने वाले भी तो हैं, मुम्तहिन भी तो हैं, तो आपका ये रोल किस तरह से आप प्ले करते हैं ये आपके स्टैंडर्ड 5 पर डिपेंड करता है। टीचर्स नोज एंड अंडरस्टैंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ असेसमेंट टू असेस स्टूडेंट्स लर्निंग एंड परफॉर्मेंस। हमें यानी बीइंग टीचर हमें पता होता है और होना चाहिए कि किस किस तरह की जो असेसमेंट की एक्टिविटीज़ हैं, कौन कौन सी टाइप्स हैं असेसमेंट की। आप डायग्नोस्टिक असेसमेंट करने वाले हैं या आप फॉर्मेटिव असेसमेंट करने वाले हैं या आप समेटिव असेसमेंट पर हैं, ये सारी चीज़ें आपको हेल्प देती हैं। ये सारी टाइप्स ऑफ असेसमेंट बच्चों की जो लर्निंग परफॉर्मेंस है उसको चेक करने के लिए, और साथ के साथ आपकी अपनी परफॉर्मेंस भी चेक होती है। अगर मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को आपका पढ़ाया हुआ टॉपिक पढ़ाने के बाद उसमें असेसमेंट में, फॉर्मेटिव असेसमेंट में अगर वो बच्चे सही आंसर नहीं कर रहे मेजॉरिटी,
تو آپ کا پڑھانے کا طریقہ غلط تھا اور آپ کو دوبارہ سے کسی اور میتھڈ آف ٹیچنگ کو یوز کر کے یہ ٹاپک پڑھانا ہوگا۔ لیکن اگر میجورٹی آف اسٹوڈنٹس آپ کو ٹھیک جواب دے رہے ہیں تو اٹ مینز آپ کا میتھڈ آف ٹیچنگ بالکل پراپر تھا، صحیح تھا اس ٹاپک کے لحاظ سے یا اس سبجیکٹ کے لحاظ سے جو آپ نے پڑھایا۔ دا ریزلٹس آف اسیسمنٹ ٹو ایویلویٹ اینڈ امپروو ٹیچنگ اینڈ لرننگ، وہی بات جو ابھی میں کر چکی کہ جو آپ کے ریزلٹس ہوں گے اسیسمنٹ کے وہ آپ کو پتہ بتائیں گے اس بات کا کہ آپ کی ٹیچنگ کس حد تک یوزفل تھی اور کس حد تک اس میں مزید امپروومنٹ کی ضرورت ہے، اور اسی طرح سے لرننگ کے پروسیس میں بھی آپ کے بچے کتنا انوالو تھے یا ان کو مزید کتنا انوالو کرنے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر آپ کو ٹیچر سینٹرڈ اپروچ ٹیچنگ کی اپنانی تھی یا اسٹوڈنٹ سینٹر اپروچ اپنانی تھی، اور اس کے بعد آپ کا یہ اسیسمنٹ کا پارٹ آپ کو اس بات کے لیے بھی رزلٹ دے گا کہ آپ نے کیا جو اپروچ اپنائی تھی ڈیورنگ ٹیچنگ، وہ اپروچ آپ کی کس حد تک یوزفل تھی یا نہیں تھی۔ تھرڈ پوائنٹ ہے دا بلیو دیٹ اسٹوڈنٹس ڈیفیشنسیز آر اپرچونٹیز فار لرننگ۔ آپ اس بات پر کتنا یقین رکھتے ہیں کہ جو بچوں کی شارٹ کمز آپ کے سامنے آتی ہیں اسیسمنٹ کے بعد، وہ دراصل اپرچونٹیز ہوتی ہیں ان کی لرننگ کو مزید بڑھانے کے لیے، اور ان کی لرننگ کو مزید آپ میچور کرنے کے لیے کہیں گے تو اپرچونٹیز ہیں اصل میں جو بچوں کی فیلئر ہے، وہ دراصل آپ ان کو اگر پازیٹیولی لیں تو وہ اپرچونٹیز ہیں ان کو مزید آگے لے جانے کے لیے اس سبجیکٹ اور اس ٹاپک کے حوالے سے۔ فیئر اسیسمنٹ اینڈ رپورٹنگ ٹو اسٹوڈنٹس اینڈ فیملیز، جی ہاں، آپ نے اسیسمنٹ کر لی، آپ نے ریزلٹس نکال لیے، اب آپ کا بے شک پڑھایا ہوا طریقہ غلط تھا، میجورٹی آف بچے جو ہیں وہ اچھا رزلٹ نہیں دے پائے، لیکن جو بھی اسیسمنٹ کا رزلٹ ہے اس کو فری اینڈ فیئر رکھیں، اور اس کو والدین جو ہیں بچوں کے اسٹوڈنٹس کے ان کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ اسی طریقے سے یہاں آپ اپنے فیوریٹ بچے کو زیادہ نمبر دے کر، یا آپ جس کو سمجھتے ہیں کہ یہ زیادہ ریگولر بچہ ہے اس کو اچھے مارکس دے دوں، تو اس حوالے سے یہاں پر آپ نے کوئی ایسی فیور کسی بھی بچے کو نہیں دینی، فری اینڈ فیئر اسیسمنٹ کرنی ہے، اور اس کا پھر جو شیئرنگ ہے وہ بھی آپ نے پوری ایمانداری کے ساتھ اسٹوڈنٹس کی فیملیز کے ساتھ کر لینی ہے۔ یہ ہمارے جو سٹینڈرڈز ہم ڈسکس کریں یہاں پر ٹیچرز کی لائسنسنگ کے حوالے سے، تو آج کی اس ویڈیو میں نے ڈسکس کیے سٹینڈرڈ 4 اور 5 جو کہ ریلیٹڈ ہیں آپ کے بچوں کو پڑھانے سے ڈائریکٹلی اور پھر ان کی اسیسمنٹ سے۔ تو ان دونوں چیزوں کا آپس کا جو تعلق ہے وہ ہم بہت اچھے سے جانتے ہیں بینگ ٹیچر، کہ اگر ہم اپنی اسٹریٹجیز ڈیورنگ ٹیچنگ بہتر رکھتے ہیں تو ہمارا رزلٹ بھی ڈیورنگ اسیسمنٹ اچھا نظر آتا ہے ہمیں، اور اگر ہماری اسٹریٹجیز فیل ہوتی ہیں تو ہمارے بچے اسیسمنٹ میں فیل ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا پارٹ 3، اور اگلے پارٹ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو سٹینڈرڈ 6 پر لے کر چلوں گی، اور امید ہے کہ آپ عطیہ سمر آفیشیل کو سبسکرائب کر چکے ہوں گے، اور اس کی ویڈیوز کو اپنے ٹیچنگ کمیونٹی میں شیئر بھی کریں اور کار ثواب بھی حاصل کریں، کیونکہ یہ جو لائسنس کے حوالے سے خطرہ ہے وہ تمام ٹیچرز کے سر پہ منڈلا رہا ہے، اور خاص طور پر وہ ٹیچرز جن کے ابھی سروس کا کافی حصہ باقی ہے۔ تو ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔